बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे नाज़रीनों, कुरान करीम तमाम पिछली किताबों का मुआफिज है। उन किताबों के अंदर जो तालीम हक थी वो कुरान करीम ने जारी कर दी और कौमों ने जो कुछ रुला मिला दिया था कुरान ने उसको निकाल कर बाहर फेंक दिया। इसलिए एक शख्स जब इस्लाम लाएगा तो मुसलमान होने के बाद सच्चा ईसाई बनेगा कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने पर सही मायने में ईमान लाएगा। इसी तरह जो मुस्लिम बना वो सही मायने में मूसाई बना के उसने सिंध मुतसिल के साथ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को सही तौर पर समझा। वही इब्राहिम बना, वही आदमी हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब है कि जब आदम को माना तो सिंध मुतसिल की दुनिया में एक ही किताब है, उसने दुनिया की किताबों का तारुफ कराया। उसका इतना सब का मानना है कि उसमें दाखिल होना सारी चीज़ों के को अपने सामने ले आना है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब लाइक शेयर जरूर कर दिया करो और दीन इस्लाम की बातें सुने करो। तो मेरे दोस्तों, जिक्र अल्लाह रूह कायनात। तो मेरे दोस्तों, जिस तरह इंसानी बदन की असली रूह है उसी तरह पूरी कायनात भी किसी रूह से जिंदा है। जब तक ये रूह उसी कायनात के अंदर मौजूद है ये कायनात जिंदा कहलाएगी, और जब रूह निकाल दी जाए तो सारी कायनात का खेमा आपड़ेगा, रेजा रेजा बिखर जाएगा। ये रूह जिक्र अल्लाह है, यानी याद हक से ये कायनात खड़ी है। मेरे प्यारे नाजरीनों, तो शेखू तरीकियत का नाम लेकर कुरान व हदीस को तर्क कर दिया जाए ये भी हलाकत है, या कुरान व हदीस का नाम लेकर शेख की तर्क को रद्द कर दिया जाए, ये दोनों रास्ते तबाही और हलाकत के हैं। ना कुरान व हदीस की बेअदबी जायज़ है और ना इकाबर औलियाए की बेअदबी जायज़ है। मतदिल और हक रास्ता ये है कि एक हाथ में कुरान का दामन रहे और एक हाथ में बुजुर्गों का दामन रहे और जामा रास्ता पर चलेगा। मगर ये रास्ता महक़क़ ही समझ सकता है, गैर महक़क़ नहीं समझ सकता। तो मेरे दोस्तों, अल्लाह ताला के जाहिर से तो कायनात की हर चीज़ वास्ता और मुतल्लिक है और हर शे पर उसकी परतोलिए पड़े हुए हैं जिससे उसकी नमूद कायम है। मसलन अल्लाह ताला के कमालात में से चाँद सूरज है जो उसके जाहिर से वास्ता हैं। चाँद से रोशनी पहुँच रही है, सूरज से गर्मी पहुँच रही है, मौसम बन रहे हैं जिनसे सारी मखलूक कायदे उठा रही है, फ़ायदा उठा रही है। उसी तरह ये सारी मखलूक वास्ता बुला वास्ते अल्लाह के जाहिर से वास्ता है। अल्लाह ताला ने ज़मीन पैदा फरमाई, ये उसके जहूर का कमाल है। ज़मीन से सारी दुनिया मुस्तफ़ीद हो रही है, सब उसी पर गुज़र बसर कर रहे हैं, ग़िज़ाएँ हासिल कर रहे हैं। कोई भी ज़मीन पर चलने वाला ऐसा नहीं कि जो ज़मीन से फ़ायदा ना उठा रहा हो। और उस तरह सारी कायनात अल्लाह के जाहिर से वास्ता है। आसमानों को अल्लाह ताला ने छत बना दिया, उसके सहारे उसके नीचे सारी मखलूक ज़िंदगी गुजार रही है और उससे मुतल्लिक है। इसलिए यहाँ भी सारी मखलूक अल्लाह ताला के जाहिर से मुस्तफ़ीद है, जिसने अपने एक कमाल को आसमानों के सूरत में ज़ाहिर फरमा दिया। लेकिन अल्लाह के ज़ाहिर से वही वास्ता होगा जो उसके अमली हक़ाइक़ और अखलाकी कमालात से वास्ता हो, जिससे उसकी हकीकत और सीरत खुले। और उसका रास्ता सिर्फ कलाम है जो इल्मी और इखलाकी कमालात से भरपूर होकर उतरता है
اور اس کے باطن سے نکلتا ہے۔ بس حق تعالیٰ کے باطن سے صرف وہی وابستہ ہوگا جو اس کے کلام قرآن مجید سے وابستہ ہو اور اسے پڑھے اور پڑھائے، یعنی کہ دنیا کو بھی سکھائے اور خود بھی سمجھے۔ بیت اللہ اور مکہ مکرمہ عالم بھی ہیں، مرکز عالم بھی ہیں اور اصل عالم بھی ہیں۔ اول عالم ہونے کا مقتضی یہ ہے کہ دین کے کاموں کی یہیں سے اولویت ہو۔ اس کا مرکز عالم ہونا اس بات کا مقتضی ہے کہ یہاں دین کی مرکزیت ہو، اور اس کا اصل عالم ہونا اس کا مقتضی ہے کہ یہیں سے چار طرف آواز پھیلے گی۔ تو میرے دوستو، سب سے زیادہ ضروری قلب کو صالح بنانا ہے۔ اس لیے شریعت نے ذکر اللہ کا نسخہ تجویز کیا ہے کہ یاد خداوندی ہمیں وقت تمہارے سامنے رہے۔ جتنا خدا کی یاد تمہارے سامنے ہوگی اتنا ہی خوف خدا دل میں بیٹھے گا، اتنا ہی آدمی جرائم سے بچے کی کوشش کرے گا، اور اگر ذکر کے بجائے جتنی بھی غفلت پیدا ہوگی اتنا ہی معاصی اور گناہوں کی کثرت ہوگی۔ اس لیے بنیادی چیز بتلائی گئی کہ میرے دوست، جب انسان معبود نہیں تو ساری چیزیں انسان کے نیچے نیچے ہیں، وہ انسان کی خادم ہیں، وہ کیسے معبود بن سکتی ہیں؟ ایک ذات سب کی معبود ہے اور ایک ہی کرتا دھرتا ہے۔ یہی انبیاء کرام علیہم السلام بھی تعلیم دیتے ہیں۔ قرآن کریم دنیا بھی انقلاب پیدا کرتا ہے، آخرت میں بھی قرآن دنیا میں تو دل کے اندر بجائے کفر و معصیت کے ایمان کی حلاوت پیدا کرتا ہے، اور آخرت میں جہنم سے بچا کے جنت میں پہنچاتا ہے۔ یہاں بھی انقلاب لاتا ہے اور آخرت میں بھی انقلاب لائے گا، اور عالم برزخ میں قبر کے اندر بھی انقلاب لائے گا۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم بلا واسطے قرآن اخذ کیا، ان کے دل بدل گئے، روح بدل گئی، جذبات بدل گئے۔ پھر جہاں بھی یہ حضرات پہنچے وہاں بھی انقلاب برپا کر دیا۔ کیسر و کسریٰ کے تخت الٹ دیے۔ پھر تخت الٹ دینا تو یہ ہے کہ ملک فتح کر لیا۔ کیسر کا ملک فتح ہو گیا، رومی ماتحت بن گئے، کسریٰ کا ملک فتح ہو گیا، ایران پر حکومت قائم ہو گئی۔ یہ کوئی بڑی بات نہیں، مگر بڑی بات یہ ہے کہ جہاں بھی صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہنچے ملک بدل دیا، تہذیب بدل دی، مذہب بدل دیا، زبان بدل دی، ساری چیزوں میں تبدیلی پیدا ہو گئی۔ یہ قرآن پاک کا دوستو فائدہ ملا۔ تو میرے دوستو، آج جتنا قرآن سے دور ہوتے جا رہے ہیں اتنا ہی فساد برپا ہو رہا ہے، زیادہ سے زیادہ فساد ہو رہا ہے، کیونکہ قرآن سے بھاگ رہے ہیں، اور سر کا انقلاب آتا جا رہا ہے کہ لوگ خیر سے شر کی طرف آ رہے ہیں، علم سے جہالت کی طرف آ رہے ہیں، تہذیب سے بد تہذیبی کی طرف۔ تو انقلاب حسن کو قرآن پیدا کرتا ہے، اور انقلاب شر ترک قرآن پیدا کرتا ہے۔ قرآن کو ترک کر دو گے تو دوسرا انقلاب آتا چلا جائے گا، تہذیب سے بد تہذیبی ہوتی چلی جائے گی، علم ختم ہو جائے گا، جہالت سے اخلاق حسنہ جاتے رہیں گے، بد اخلاقیاں پیدا ہوتی جائیں گی۔ اس لیے علم، اخلاق اور کمالات یہ قرآن ہی سکھاتا ہے۔ جب آدمی اس جڑ سے وابستہ نہ رہے تو کمالات کی شاخیں سامنے کہاں سے آ جائیں گی؟ بہرحال قرآن برکت بھی ہے، ہدایت بھی ہے، نور بھی ہے، اور انقلاب بھی ہے کہ جب آتا ہے تو کایا پلٹ دیتا ہے۔ میرے پیارے دوستو، جب بھی میں بار بار کہتا ہوں، اپنی جو قرآن پاک ہے اس سے مت ہٹو، اس سے مت بھاگو، اپنے بچوں کو اور اپنے دل میں سکھاؤ، نہیں تو آپ دیکھ لو پوری دنیا میں جو بھی قرآن سے بھاگا ہے اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ
किस किस तरह से पेश आ रहा है। तो मेरे दोस्तों बताने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम बता नहीं सकते, लेकिन आप पूरी दुनिया उठा के देख लो, जो को कुरान पाक को मानने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं, वो कुरान पाक को छोड़े और अल्लाह ताला ने उनको नस्त नाबूद की तरफ लगा दिया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, यही मैं बताता हूँ, हदीस नबवी में है कि इससे मालूम होता है कि दुनिया अल्लाह ताला के नाम पर कायम है। जब नाम निकल जाएगा तो दुनिया तबाह और ख़त्म हो जाएगी। दूसरे लफ्ज़ों में हम यूं भी कह सकते हैं कि ये दुनिया अल्लाह के नाम लेने वालों पर कायम है। जब तक अल्लाह का नाम लेने वाले मौजूद हैं, उस वक्त तक ये दुनिया कायम रहेगी। जब वो मिट जाएंगे तो दुनिया ख़त्म कर दी जाएगी। यही कुरान का फरमान है मेरे प्यारे दोस्तों। इसलिए मेरे दोस्तों, अल्लाह ताला ने कुरान पाक एक किताब नहीं, एक हुक्म दिया है और एक इंसान के लिए रास्ता बनाया है कि किस तरह चलना है। अल्लाह ताला हम सब पे रहम फरमाए।